Assalamu alaikum. Welcome 10th class. How are you? Today we will start from unit 1 simplicity and humility of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simplicity means सादगी and humility mean इनकिसारी या फिर आजी. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सादगी और इनकिसारी. Pre-reading, look at the mind map and predict what the lesson is about. इस मैप को देखें और इसी से ही आपने अंदाज़ा लगाना है कि ये लेसन किसके बारे में है. So you can see the name of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam and his qualities. First quality is truthful, mean सच्चे, trustworthy, काबिल एतबार, forgiving, माफ़ करने वाले, दरगुजर करने वाले, tolerant, बर्दाश्त करने वाले, honest, ईमानदार, करेजियस, जुरतमंद, लॉयल, बावफा, पेशेंट, सब्र करने वाले, जस्ट, इंसाफ करने वाले. तो ये वो तमाम खूबियाँ हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर्सनैलिटी के अंदर थीं. तो इसको देख के ही हमें अंदाज़ा हो गया है, हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि ये लेसन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर्सनैलिटी के बारे में है. सो लेट्स बिगिन इट्स रीडिंग. Humility and simplicity were ingrained traits of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam personality. Humility, आजी एंड सिंप्लिसिटी, सादगी, आजी और सादगी इनग्रेंड मीन पुख्ता, ट्रेड्स खसूसियात, आप वसल्लम की पुख्ता खसूसियात थी पर्सनैलिटी, आपकी शख्सियत की. ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नेवर मेड पीपल फील स्मॉल, अनवांटेड और एम्बैरेस्ड. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी महसूस नहीं होने दिया लोगों को स्मॉल, छोटा, हकीर, अनवांटेड, नापसंदीदा और एम्बैरेस्ड या फिर शर्मिंदा. He sallallahu alaihi wasallam urged his followers to live decently and kindly. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्ज मीन तलकीन की, चलाया, हिज फॉलोअर्स अपने पैरोकारों को, टू लिव के रहें, ज़िंदगी गुजारें, डिसेंटली सलीके से, एंड काइंडली और शफ़क़त से, मेहरबानी से. He sallallahu alaihi wasallam would sit wherever there was a place available in an assembly and never sought a prominent or elevated place. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ जाते वेयर जहाँ कहीं देयर वाज अ प्लेस अवेलेबल, जहाँ कहीं भी आपको जगह मुयसर होती, इन एन असेंबली, इज्तमा में, मजलिस में, एंड नेवर सॉट इज़ अ सेकंड फॉर्म ऑफ सीक, यानी कभी भी आपने तलाश नहीं की अ प्रोमिनेंट, वाजे और एलिवेटेड या ऊंची प्लेस, जगह, यानी कभी भी ख़ुद को नुमायाँ करने की कोशिश आपने नहीं की. ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नेवर वॉर एनीथिंग, वॉर इज़ अ सेकंड फॉर्म ऑफ वेयर, आप वसल्लम ने कभी नहीं पहना एनीथिंग, ऐसी चीज़, कोई भी चीज़, दैट कुड डिस्टिंग्विश, जो कि फ़र्क करे, इम्तियाज़ करे, हिम फ्रॉम हिज कंपेनियन, आप वसल्लम का आपके साथियों से फ़र्क करे, वो चीज़ आपने कभी नहीं पहनी. ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुड मीट द एफ्लुएंट एंड द इम्पोवरिश्ड अलाइक. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलते द एफ्लुएंट, अमीरों से, एंड इम्पोवरिश्ड मीन मुफलिस, नादार, यानी मुफलिस लोगों से या गरीब लोगों से मिलते, अलाइक यकसा तरीके से. एंड नेवर मेड डिस्टिंक्शन, और कभी भी आपने फ़र्क नहीं किया, ऑन द बेसिस ऑफ कास्ट, क्रीड एंड कलर, कभी भी आपने फ़र्क नहीं किया बेसिस ऑफ कास्ट, ज़ात की बुनियाद पर, अकीदे की बुनियाद पर या फिर रंग की बुनियाद पर. पीपल हु डिड नॉट नो हिम, लोग जो आपको नहीं जानते थे, कुड नॉट टेल हिम, वो नहीं बता सकते थे या नहीं कर सकते थे, अपार्ट, फ़र्क नहीं कर सकते थे या जुदा नहीं कर सकते थे, फ्रॉम द रेस्ट ऑफ हिज कॉमरेड्स, बाकी आपके जो दोस्त थे, कॉमरेड्स दोस्त, यानी जो आपके बाकी दोस्त थे, उनसे कभी भी वो फ़र्क आपके दरमियान नहीं कर सकते थे. अबू उमामा बिन सालबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रिपोर्टेड, अबू उमामा बिन सालबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है, द कंपेनियंस ऑफ द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑफ अल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी, मैंशनड ने तस्करा किया, द लाइफ ऑफ द वर्ल्ड, लाइफ ऑफ द वर्ल्ड मीन दुनियावी ज़िंदगी, बिफोर हिम, बिफोर मीन सामने, हिम आपके, यानी उन्होंने आपके सामने दुनियावी ज़िंदगी का तस्करा किया. ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, डू यू नॉट हेयर, क्या तुम नहीं सुनते हो, डू यू नॉट हेयर, क्या तुम नहीं सुनते हो, सिंप्लिसिटी इन लाइफ इज़ पार्ट ऑफ फेथ, सिंप्लिसिटी इज़ पार्ट ऑफ फेथ, यानी सादगी, फेथ मीन ईमान, ईमान का हिस्सा है, सादगी ईमान का हिस्सा है, यानी इस सादगी को आपने इतना इम्पोर्टेंट करार दिया कि 2 बार इसके बारे में आपने फरमाया कि सादगी ईमान का हिस्सा है. इन लाइफ स्टाइल, तर्ज ज़िंदगी में, डाइट, खुराक में, एंड मैनर्स और अखलाक में, ही वॉज सिंपल, आप सादा थे, एंड हम्बल और इनकसार थे. सहल इब्न साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, वन ऑफ द मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कंपेनियन, साद
سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں سے ایک تھے سیٹ کہا دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آف اللہ ڈڈ ناٹ سی بریڈ made from fine flour from the time Allah sent him as a rasul until his died. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب سے اللہ نے رسول بنا کر بھیجا تب سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تک کبھی بھی آپ نے عمدہ آٹے کی روٹی نہیں دیکھی نہیں کھائی. سملرلی اسی طرح عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیڈ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہنا ہے دا میٹرس آف دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آن وچ ہی سلیپٹ. میٹرس گدا یا بستر یعنی وہ بستر وہ گدا جس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوتے تھے. سلیپٹ از دا سیکنڈ فارم آف سلیپ. واز میڈ آف لیدر اسٹف وہ لیدر کے کپڑے سے بنا ہوتا ود دا فائبر آف ڈیٹ ٹری اور کھجور کے پتوں سے بھرا ہوتا تھا. عمر ابن الحارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ ون آف دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کمپینینس. عمر ابن الحارث جو تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں سے ایک تھے. سیڈ انہوں نے کہا دیٹ وین دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ڈائیڈ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہی لیفٹ آپ نے چھوڑا نیدر منی نہ ہی پیسہ نور اینی تھنگ ایلس نہ ہی اس کے علاوہ کچھ اور ایکسیپٹ سوائے ہز وائٹ رائڈنگ میول اپنا سفید خچر سواری کا خچر ہز آرمز اپنے ہتھیار اینڈ اے پیس آف لینڈ اور زمین کا ٹکڑا وچ ہی لیفٹ ٹو چیریٹی جو آپ نے صدقے کے طور پر چھوڑا. یعنی صرف زمین کا وہ ٹکڑا جو صدقے کے لیے چھوڑا ایک ہتھیار اور اپنے خچر کے علاوہ آپ نے کچھ بھی نہیں چھوڑا. یعنی آپ کے گھر سے کچھ نہیں نکلا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لیوڈ دس ہارڈ لائف ٹل ہی ڈائڈ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات تک یہ مشکل زندگی گزاری. آل دو اگرچہ دا مسلم ٹریجری واز ایٹ ہیز ڈسپوزل. ٹریجری خزانہ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انڈر ایٹ ہیز ڈسپوزل آپ کے قابو میں یعنی آپ کے انڈر ہی تھا مسلمانوں کا خزانہ لیکن اس کے باوجود بھی آپ نے اس کو خود پر خرچ نہیں کیا. دا گریٹر پارٹ آف دا عربین پیننسولا واز مسلم. جو زیادہ تر حصہ تھا عربین پیننسولا کا وہ مسلمانوں کا تھا. اینڈ دا مسلمز ور وکٹوریس اور مسلمان فاتح ہوئے آفٹر 18 ایئرز آف ہز مشن آپ کے مقصد کے 18 سال بعد. Despite his responsibilities as a nabi, a teacher, a statesman and a judge, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم used to milk his goat. ایک بطور نبی بطور ٹیچر استاد اسٹیٹسمین سیاست کار اینڈ اے جج اور ایک جج کے طور پر اتنی رسپانسبلٹیز کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم یوز ٹو ملک ہز گوڈ یوز ٹو جو ہے یہ ہم پاسٹ میں جو آپ کی ہیبٹ ہوتی ہے اس کے لیے یوز کرتے ہیں. یوز ٹو یعنی دھوتے تھے ملک دودھ دھوتے تھے ہز گوڈ اپنی بکریوں کا. مینڈیز کلاتھس اپنے کپڑوں کو پیوند خود کرتے تھے جوڑ خود لگاتے تھے. ریپیئر ہز شوز اپنے جوتوں کی مرمت خود کرتے تھے. اینڈ ہیلپ ود ہاؤس ہولڈ ورک اور گھریلو کام میں بھی مدد کرتے تھے. ہاؤس ہولڈ مین گھریلو کام. ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوز ٹو وزٹ ایلنگ پرسن. یوز ٹو مین جاتے رہتے تھے یعنی وہی جو میں نے آپ کو بتایا کہ پاسٹ میں کسی ہیبٹ کا بتایا جاتا ہے یعنی وزٹ ایلنگ پرسن. ایلنگ مین بیمار لوگوں کے گھر جاتے رہتے تھے. اینڈ ایکسورٹیڈ اور نصیحت کی آل مسلمس تمام مسلمانوں کو ٹو ڈو لائک وائز کہ وہ بھی ایسا کریں. ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آلسو ہیلپڈ ہز کمپینینس ان ڈگنگ اے ٹرینچ بائی موونگ سینڈ ود دیم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کی مدد کی ڈگنگ کھودنے میں ٹرینچ کھائی یا پھر خندق کھودنے میں مدد کی. موونگ سینڈ ود دیم ریت ہٹانے میں ان کے ساتھ. Whenever he صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم visited a person he would first greet him. جب کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے پاس جاتے ملنے جاتے تو آپ اسے پہلے سلام کرتے گریٹ سلام کرتے him and then take his permission پھر اس کی اجازت لیتے to enter the house اس کے گھر میں داخل ہونے کی. ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم advised the people to follow this etiquette. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بھی نصیحت کی کہ آپ ان ایٹیکیٹ ان آداب کو فالو کریں اپنائیں. اینڈ ناٹ گیٹ annoyed اور کبھی بھی annoyed نہ ہوں غصہ نہ کریں ناراض نہ ہوں. if anyone decline to give permission اگر کوئی بھی ڈکلائن کرے آپ کو منع کرے اجازت دینے سے. for it was quite likely the person concerned ہو سکتا ہے کہ جو متعلقہ شخص ہے was busy کہ وہ مصروف ہو otherwise یا پھر اینڈ ڈڈ ناٹ مین اینی ڈسرسپیکٹ اس میں یہ مطلب نہیں کہ آپ اس کی بے ادبی کریں. تھینک یو سو مچ.